पहली बात तो यह है कि ये नारा ही मुशरिकाना है। लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा ही मुशरिकाना है। लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा ही मुशरिकाना है। तो आप मुशरिकाना नारे के साथ किसी तंजीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बेअददे कुल्ले ज़रतिन मिअद अल्फ अल्फ मरतिन। आपने अहले हदीस के एक कारी जो आलम बनता है और अपने आप को अहले हदीस भी कहता है, इसने हदीस की कोई किताब भी नहीं पढ़ी होगी लेकिन अपने आप को अहले हदीस कहलाता है। अगर ये साहब अहले हदीस की किताब पढ़ी होती तो इस तरह नहीं फरमाते जिस तरह उन्होंने कहा है। जो आप लोगों ने सुना है अभी, पहले एक हदीस गौर से सुने। ये हदीस जो मैं सुना रहा हूँ सही बुखारी की हदीस है और ये पहली ही जिल्द में है, जिससे आपको मालूम होगा कि ये कारी कोई आलिम नहीं है, ये कारी है और इसको कोई इल्म नहीं। और इसने जो मुशरिकाना लफ्ज़ इस्तेमाल किया है लब्बैक रसूलुल्लाह का, वो मैं इससे आपको साबित करूँगा कि लब्बैक या रसूलुल्लाह कहना सुन्नत सहाबा है। इस किताब के अंदर जो जिल्द नंबर 1 है इसके अंदर मौजूद है। सफ़ा नंबर इसका है 145। ये देखिए 145 सफ़ा नंबर, और ये हदीस नंबर भी यही है। हदीस नंबर है 128। ये देखिए हदीस नंबर 128। ये मैं हदीस, इसमें जो है ना, इस हदीस को रावी हैं हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला इसके रावी हैं। अब इसमें जो है ना अरबी के अंदर लिखा हुआ है, जब मैं उर्दू पहले पढ़ कर सुनाता हूँ। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत माज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, जब माज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी खवासी में सवारी पर बैठे थे, फरमाया माज़, उन्होंने अर्ज़ किया हाज़िर या रसूल अल्लाह। अब इसके अंदर अरबी के अंदर लिखा हुआ है लब्बैक या रसूल अल्लाह। फिर उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माज़, फिर आप फरमाते हैं कि लब्बैक या रसूल अल्लाह। उन्होंने अर्ज़ किया हाज़िर या रसूल अल्लाह। 3 बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज़ को पुकारा। फिर फरमाया जो कोई सच्चे दिल से गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं और मोहम्मद इसके भेजे हुए हैं तो अल्लाह उसके दोज़ख हराम कर देगा। माज़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं तुम लोगों को इसकी खबर ना कर दूं, वो खुश हो जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ऐसा करेगा तो उनको भरोसा हो जाएगा। और हज़रत माज़ रज़ियल्लाहु ताला ने मरते वक्त गुनहगार ना होने की डर से ये लोगों से बयान कर दिया ये बात। अब इस हदीस के अंदर ये देखिए लब्बैक या रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। ये लब्बैक या रसूलुल्लाह आज से 14 साल पहले मौजूद है इस किताब के अंदर के हमारे सहाबा ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते थे लब्बैक या रसूलुल्लाह। अब ये बताइए ये क्या कुफराना, ये शिरकाना लफ्ज़ है या मुशरिकाना लफ्ज़ है? और ये अपने आप को जो है कहता है कि मैं जो है वो अहले हदीस हूँ। ये अहले हदीस, ये हदीस की किताब है। अगर आप अहले हदीस होते ना, ये किताब पढ़ी हुई होती और आप इस तरह ना बोलते। लेकिन इस किताब के अंदर मौजूद है लब्बैक या रसूलुल्लाह। मैं किसी तंजीम से ताल्लुक़ रखता हूँ ना कुछ करता हूँ, लेकिन जो सच बात है उसको बयान कर रहा हूँ। इन्होंने गलत बात की, इन्होंने मुशरिक बना दिया उन लोगों को जो लब्बैक या रसूलुल्लाह कहते हैं। तो एक हदीस के मुताबिक अगर सामने वाला काफिर नहीं तो कहने वाला काफिर हो जाएगा। अगर इन्होंने इसको मुशरिक बना दिया उन लोगों को तो ये खुद मुशरिक हो जाएंगे, क्योंकि इस हदीस के मुताबिक लब्बैक या रसूलुल्लाह कहना कोई मुशरिकाना चीज़ नहीं है। अगर ये गलत होता तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त रोक देते और कहते कि मुशरिकाना लफ्ज़ ना बोलो। आप लोगों ने ये हदीस सुनी, इस हदीस मुबारक में 3 मरतबा हज़रत माज़ रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमा रहे लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर ये अल्फाज शिरकिया होता तो हमारे प्यारे आका फरमा देते कि माज़ ये अल्फाज नौज़ बिल्लाह शिरकिया है, रुक जाओ। नहीं फरमा, अगर शिरकिया अल्फाज होते तो रोक देते। जैसे हदीस में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे करने से मना फरमाया। एक और मैं हदीस बयान करता हूँ जिसमें ये देखिए ये अल-मुसद्दरक है, अल-मुसद्दरक है, इसका जिल्द 2 में और इसके सफ़ा नंबर 743 है और हदीस नंबर 263 है। देखिए 263 हदीस है। ये हदीस भी आपको मैं पढ़कर सुनाता हूँ।
اس میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت قیس بن سعد رضی اللہ عنہ فرماتے کہ میں ایک علاقے میں گیا، میں نے وہاں کے لوگوں کو دیکھا کہ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں۔ میں نے دل میں سوچا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ان کو سجدہ کیا جائے۔ پھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور اس کی میں فلاں علاقے میں گیا تو میں نے دیکھا کہ وہاں کے لوگ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ زیادہ حق رکھتے ہیں کہ آپ کو سجدہ کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارا کیا خیال ہے، اگر تم میری قبر پر آؤ تو کیا اس کو سجدہ کرو گے؟ میں نے کہا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا کرنا بھی مت، اگر میں کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورتوں کو حکم دیتا کہ اپنے شوہروں کو سجدہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عورت پر شوہر کا حق ہی اتنا زیادہ رکھا ہے۔ یہ دیکھیے المستدرک میں سجدے کی حدیث کہ ہم آپ کے سجدہ کریں منع فرما دیا، لیکن وہاں پہ کیونکہ یہ جو شرکانہ ہوتا اگر سجدہ کرنے کا ہو جاتا تو انہوں نے منع فرما دیا کہ یہ شرک ہوتا ہے اس سے، تو وہاں پہ وہ منع نہیں فرماتے۔ معاذ رضی اللہ تعالیٰ کو منع نہیں فرمایا اور فرمایا کہ 3 دفعہ بولا، 3 دفعہ ہی معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا لبیک یا رسول اللہ۔ تو اگر مشرکانہ لفظ ہوتا، مشرکانہ چیز ہوتی یا اس میں شرک کے عنصر ہوتا تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو منع فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ مہربانی فرمائے، ایسے لوگوں سے ہمیں بچائے جو ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں نے یہ حدیث سنی کہ کس طرح ہمارے آقا نے منع فرما دیا لیکن ہم معاذ رضی اللہ تعالیٰ کو نہیں منع فرمایا۔ اب آپ سوچیں کہ یہ قاری کس طرح لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے۔ ایسے لوگوں کی بات نہیں سننی چاہیے کیونکہ ایسے لوگ خود گمراہ ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ اگر آپ اس قاری کو بات مانتے ہیں تو آپ بھی گناہ گار ہو جائیں گے، اور اس قاری کی بات سے نعوذ باللہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا شرک کیا ہے۔ کچھ خدا کا خوف کرو، اللہ تعالیٰ سے ڈریں، قبر میں جانا نہیں ہے۔ اب دیکھیں کہ معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے ان قاری کے مطابق یہ مشرکانہ الفاظ ہیں، تو نعوذ باللہ معاذ رضی اللہ تعالیٰ کیا مشرکانہ الفاظ استعمال کیا انہوں نے؟ لبیک یا رسول اللہ، حاضر میں ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے اور جن کو علم ہی نہیں ہے، جو اپنے اہل حدیث بولتے ہیں لیکن اہل حدیث بولتے تو ہیں لیکن کبھی انہوں نے حدیث کی کتاب اٹھا کے بھی نہیں دیکھی ہوگی، اگر اٹھا کے دیکھتے تو ایسے الفاظ استعمال نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے، ہمیں ان کے راستے پہ چلا جن پہ تیرا نام ہوا، ان کے راستے بچا جن پہ تیرا غضب ہوا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف مرۃ۔